परमानेंट मेंबर बन जाए तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। ये वायरल हुई है ये उनकी स्टेटमेंट जो है इसके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर, मेरा ख्याल है कुछ प्रिंट मीडिया में भी आई है। दूसरी स्टेटमेंट ये है कि इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए। ये स्टेटमेंट भी जो है वज़ीर ख़ारजा को एट्रीब्यूट है, वज़ीर साइंस टेक्नोलॉजी को एट्रीब्यूटेड है और वज़ीर आज़म को भी एट्रीब्यूटेड है। मैं इनको ये नहीं कह रहा कि ये स्टेटमेंट उनकी होंगी, लेकिन कम अज़ कम अगर नहीं है तो यहाँ पे आके तरदीद दें और हुकूमत का इन दोनों इश्यूज़ के ऊपर जो है मौक़िफ़ जो है वो बयान करें। जहाँ तक सलामती कौंसिल का ताल्लुक़ है हिंदुस्तान का, उसमें सिर्फ मैं एक फ़िक्रा ऐड करूँगा कि कहीं उन्होंने ये तो नहीं समझ लिया कि कश्मीर तो हमने दे दिया हिंदुस्तान को, अब वो सलामती कौंसिल का परमानेंट मेंबर बन भी जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है, ये सोच ना कहीं डेवलप होगी हो। दूसरी सोच कि भाई अरब ममालिक ने अगर रिकग्नाइज कर लिया उसको बेशतर को या कुछ ने, तो हम क्यों, देखें हम अरब ममालिक के कैंप फॉलोअर्स नहीं हैं। फ़लस्तीन का इशू जो है सबसे पहले 1948 में सर ज़फ़रुल्लाह ने एज वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान उठाया था और रेजोल्यूशन मंजूर करवाया था। सही। और आज भी फ़लस्तीनी जो आवाम जो है सर ज़फ़रुल्लाह की और पाकिस्तान की ममनून एहसान उस वक़्त के वज़ीर ख़ारजा, उस वक़्त के वज़ीर आज़म लियाक़त अली ख़ान उनके ममनून हैं। तो मेरा ख़्याल है कि हम कोई उनको फ़लस्तीनी कॉज की हमायत जो है हम कोई अरबों की मार्फत नहीं करते, सही, अपने तल्लक और अपनी मोहब्बत की वजह से करते हैं। तो मेरा ख्याल है कि इन दोनों इश्यूज़ के ऊपर हुकूमत का मौक़िफ़ यहाँ पे आना चाहिए और क्लियर कट मौक़िफ़ जो है वो आना चाहिए। ये बड़े सेंसिटिव इश्यूज़ हैं। बिल्कुल जी, बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान इस्लामी दुनिया में वाहिद मुल्क है जो नज़रिए पे बना है, इस्लाम के नाम पे बना है। और जहाँ तक इजराइल का ताल्लुक़ है, हम सब का दिल जो है वो क़िबला अव्वल के साथ धड़कता है। और पाकिस्तान मैं समझता हूँ कि कभी भी इजराइल को मुल्क नहीं समझता, उसको एक काबिज़ समझता है। हमारे फ़लस्तीन की सरज़मीन पर काबिज़ हैं वो, और पूरी जदोजहद करेंगे इंशाअल्लाह। ये मेरा आपसे पूरी कौम से बल्कि इस हाउस के तहत ये वादा है कि पाकिस्तान कभी भी इजराइल को मुल्क तस्लीम नहीं कर सकता, ना करेगा, और एक काबिज़ है और जदोजहद जारी रहेगी कि इसको कब्ज़े से इसको छुड़ाया जाए। जी मुराद सईद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्पीकर साहब, पहले तो बहुत शुक्रिया, और फिर उसके बाद नसीब जो आने के भी और सुनने की भी सआदत नसीब हुई है। आपके पार्लियामेंट्री अफेयर्स एडवाइज़र भी माशाल्लाह एक्सपीरियंस है। मैंने कभी पाकिस्तान की तारीख़ में ये नहीं देखा कि जब प्रोजेक्ट बुक्स प्रेजेंट हों तो जो डिटेल्ड एक्सपेंडिचर है वो ना प्रेजेंट किया गया, जो पिंक बुक्स कहलाती हैं और अच्छी खासी डिटेल में वो आती हैं, हर साल विदाउट फेल वो प्रेजेंट की जाती हैं। उनमें डिटेल्स होते हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री में किस किस चीज़ पे ख़र्चा हो रहा है, चाहे वो एक्सपेंडिचर आपके तनख्वाहों पे हो, वो चाहे वो कोई और प्रोजेक्ट वो उठा रहे हों उस पे हो, या कोई और एक्सपेंडिचर हो। बग़ैर उसके अगर पार्लियामेंट से ये चीज़ छुपाई जाएगी तो पार्लियामेंट वोट क्या कर रही है। पहले दिन हमने सोचा कि शायद हो सकता है कि वो प्रिंट ना कर सके हो इन टाइम, और इस वजह से मैं पहले दिन नहीं दी गई, लेकिन इतने सारे दिन हो गए। फिर बाद में कहा गया कि जी वो हमने डिब्बियाँ दे दी हैं। वो भाई के कौन इस्तेमाल कर सकता है? कितने कंप्यूटर्स यहाँ आपने दिए हैं या पार्लियामेंट को या पार्लियामेंटेरियंस को दिए हैं कि उनके पास वो फैसिलिटी हो। बाबू लोग तो ये समझते हैं कि हर एक हमारी तरह होता है, लेकिन नहीं, अगर हमसे वोट ले रहे हैं आप तो हमें पता तो होना चाहिए किस चीज़ पे वोट ले रहे हैं। तो सर दिस इज़ कम्प्लीटली आउट ऑफ ऑर्डर, दिस इज़ अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन फैक्ट कि आप जो है बगैर डिटेल्स दिए हुए मेंबर्स से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो वोट भी करेंगे आपके लिए,
اور بجٹ کو پاس کریں گے، یہ نہ اس طرف کے ممبرس کے لیے صحیح ہے نہ اس طرف کے ممبرس کے لیے صحیح ہے. سو پلیز گیو اے رولنگ کہ یہ ڈیٹیلز جو ہے وہ پریزنٹ کیے جائیں اور پھر ممبرس سے اس پہ ووٹ لیا جائے. جی بابر وان صاحب ذرا اس کی وضاحت کر دیں. جی دیکھیں، اس کی وضاحت تو جو وزارت خزانہ والے صحیح معنوں میں کر سکتے ہیں، لیکن جو کہا گیا وہ اس حد تک سپلائی کیا جانا چاہیے جو بھی ڈاکیومنٹس ہیں، تاکہ لوگ ان کے اوپر ڈیبیٹ بھی کریں گے اور ووٹ بھی کریں گے. یہ میں وزارت خزانہ کو سینس آف دی ہاؤس پہنچا دیتا ہوں، تاکہ لوگ تیاری کرنا چاہتے ہیں ان کو ہم انیبل کر سکیں. اس ڈیبیٹ کا مقصد یہی ہے کہ دونوں طرف کے ویوز سامنے آئیں. بہت شکریہ جی. بالکل. جی سب سے پہلے جی خواجہ آصف صاحب. جی جناب ڈپٹی اسپیکر، میں 30 سیکنڈز لوں گا. سر، 2 سٹیٹمنٹس جو ہیں پچھلے 2-4 دن سے وزیر خارجہ کو اور وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو اور پرائم منسٹر کو ایٹریبیوٹ ہو رہی ہیں. میں صرف چاہوں گا کہ کوئی وزیر خارجہ ہاؤس میں آ کے اس کو ایکسپلین کر دیں، تاکہ جو انگزائٹی ہے ہماری وہ سیٹل ڈاؤن ہو جائے. ایک سٹیٹمنٹ یہ ہے. جی سید نوید قمر صاحب. جناب اسپیکر، آپ کو بھی علم ہے، آپ بھی پہلے بھی رہ چکے ہیں ممبر، اور آپ نے بھی بجٹس یہاں دیکھے ہیں، اور مجھے بھی کافی سارے بجٹس یہاں پیش کرنے کی بھی اور سننے کی بھی سعادت نصیب ہوئی ہے. آپ کے پارلیمنٹری افیئرس ایڈوائزر بھی ماشاءاللہ ایکسپیرینس ہے. میں نے کبھی پاکستان کی تاریخ میں یہ نہیں دیکھا کہ جب بجٹ بکس پریزنٹ ہوں تو جو ڈیٹیلڈ ایکسپینڈیچر ہے وہ نہ پریزنٹ کیا گیا. جو پنک بکس کہلاتی ہیں اور اچھی خاصی ڈیٹیل میں وہ آتی ہیں، ہر سال وداؤٹ فیل وہ پریزنٹ کی جاتی ہیں. ان میں ڈیٹیلز ہوتے ہیں کہ کون سی منسٹری میں کس کس چیز پہ خرچہ ہو رہا ہے، چاہے وہ ایکسپینڈیچر آپ کے تنخواہوں پہ ہو، وہ چاہے وہ کوئی اور پروجیکٹ وہ اٹھا رہے ہوں اس پہ ہو، یا کوئی اور ایکسپینڈیچر ہو. بغیر اس کے اگر پارلیمنٹ سے یہ چیز چھپائی جائے گی تو پارلیمنٹ ووٹ کیا کر رہی ہے؟ پہلے دن ہم نے سوچا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ وہ پرنٹ نہ کر سکے ہوں ان ٹائم، اور اس وجہ سے میں پہلے دن نہیں دی گئی. لیکن اتنے سارے دن ہو گئے، پھر بعد میں کہا گیا کہ جی وہ ہم نے ڈبیاں دے دی ہیں. وہ بھائی کہ کون استعمال کر سکتا ہے؟ کتنے کمپیوٹرز یہاں آپ نے دیے ہیں یا پارلیمنٹ کو یا پارلیمنٹیرینز کو دیے ہیں کہ ان کے پاس وہ فیسلٹی ہو؟ بابو لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہر ایک ہماری طرح ہوتا ہے، لیکن نہیں. اگر ہم سے ووٹ لے رہے ہیں آپ تو ہمیں پتہ تو ہونا چاہیے کس چیز پہ ووٹ لے رہے ہیں. تو سر دس از کمپلیٹلی آؤٹ آف آرڈر، دس از انکانسٹیٹیوشنل ان فیکٹ کہ آپ جو ہے بغیر ڈیٹیلز دیے ہوئے ممبرس سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ وہ ووٹ بھی کریں گے آپ کے لیے اور بجٹ کو پاس کریں گے. یہ نہ اس طرف کے ممبرس کے لیے صحیح ہے نہ اس طرف کے ممبرس کے لیے صحیح ہے. سو پلیز گیو اے رولنگ کہ یہ ڈیٹیلز جو ہے وہ پریزنٹ کیے جائیں اور پھر ممبرس سے اس پہ ووٹ لیا جائے. جی بابر وان صاحب ذرا اس کی وضاحت کر دیں. جی دیکھیں، اس کی وضاحت تو جو وزارت خزانہ والے صحیح معنوں میں کر سکتے ہیں، لیکن جو کہا گیا وہ اس حد تک سپلائی کیا جانا چاہیے جو بھی ڈاکیومنٹس ہیں، تاکہ لوگ ان کے اوپر ڈیبیٹ بھی کریں گے اور ووٹ بھی کریں گے. یہ میں وزارت خزانہ کو سینس آف دی ہاؤس پہنچا دیتا ہوں، تاکہ لوگ تیاری کرنا چاہتے ہیں ان کو ہم انیبل کر سکیں. اس ڈیبیٹ کا مقصد یہی ہے کہ دونوں طرف کے ویوز سامنے آئیں. بہت شکریہ جی. بالکل. جی سب سے پہلے جی خواجہ آصف صاحب. جی جناب ڈپٹی اسپیکر، میں 30 سیکنڈز لوں گا. سر، 2 سٹیٹمنٹس جو ہیں پچھلے 2-4 دن سے وزیر خارجہ کو اور وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کو اور پرائم منسٹر کو ایٹریبیوٹ ہو رہی ہیں.
मैं सिर्फ चाहूँगा कि कोई